बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक फ्रांसीसी डॉक्टर ने टीवी 5 नामी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि आज एक घड़ी ऐसी आई कि मुझे लगा मैं शिद्दत तकलीफ से अंदर ही अंदर झुलस रहा हूँ। हुआ ये कि मौजूदा मूजी वबा के एक मरीज ने अपने आखिरी वक्त में हमसे दरख्वास्त की कि वो आखिरी मर्तबा अपनी औलाद से मिलना चाहता है। पहले तो हमने साफ इनकार कर दिया, लेकिन जब वो बुरी तरह रो रो कर इसरार करने लगा तो हमें उस पर बहुत तरस आया और हमने उसकी बात मानने का फैसला किया। चुनाचे हम उस जगह की खास तौर पर सफाई में मशगूल हो गए ताकि मरीज के घर वालों के लिए कोई खतरा न रहे। फिर बतौर डॉक्टर जब हमें ये यकीन हो गया कि अब वो किसी अंदेशे के बगैर आ सकते हैं, तो हमने मौत की आगोश में आखिरी सांसें ले रहे शख्स की आखिरी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उसके घर वालों को फोन किया। लेकिन बहुत अफसोस के साथ ये बताना पड़ रहा है कि मरीज के घर वालों ने बाप से आखिरी मर्तबा मिलने से इनकार कर दिया कि कहीं उनको भी ये वायरस न लग जाए। हमने उनसे इल्तिजा की और लाख यकीन दिलाया कि हमने एहतियाती तदाबीर कर ली हैं और आपके लिए कोई खतरा नहीं है, लेकिन वो नहीं माने और फोन काट दिया। दोस्तों, ये सिर्फ एक वाकया नहीं, ऐसे कई वाकयात हैं। कहीं लोग अपने प्यारों से मिलना चाहते हैं, लेकिन न डॉक्टर्स मिलने देते हैं और ना ही हुकूमत मिलने की इजाजत देती है। बस एक मैसेज भेज दिया जाता है कि आपका फलां अजीज अब इस दुनिया में नहीं रहा। अल्लाह ना करे आपको ऐसी खबर सुननी पड़े, तो बराए मेहरबानी घरों में रहें ताकि महफूज रहें। यह छोटा सा वाकया सिर्फ आपको समझाने के लिए सुनाया है कि आप घर में रहें ताकि आपके साथ कुछ ऐसा ना हो। इसके साथ बहुत सी अच्छी खबरें भी हैं, जिनमें एक तो यह है कि पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने इस वबा का ऐसा इलाज दरियाफ्त कर लिया है जिसे सारी दुनिया ने तस्लीम किया है कि इस तरीका से इस वबा का इलाज बिल्कुल मुमकिन है। बल्कि कई ममालिक में तो इस तरीके इलाज को आजमाया भी जा रहा है और कामयाबी भी मिल रही है। इसके साथ आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप घर में बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर अमल करके इस वबा का मुकाबला कर सकते हैं और सवाब भी कमा सकते हैं बगैर किसी मेहनत के, और इससे महफूज भी रह सकते हैं। तो मुकम्मल तफसीलात जानने से कबल आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो हमारे चैनल उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें ताकि आपको इस तरह की हकाइक से भरपूर वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, ये कहा जाए कि अल्लाह ने पाकिस्तानियों की दुआएं सुन ली तो गलत ना होगा। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 286 में अल्लाह ताला अपने बंदों को मुखातिब करते हुए कहता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह किसी को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। इसी तरह एक और आयत का मफहूम है कि हर तंगी के साथ आसानी है। बेशक हर तंगी के साथ आसानी है। बहैसियत मुसलमान हमारा ये ईमान है कि इस दुनिया में अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बीमारी नहीं उतारी कि जिसका इलाज भी मौजूद ना हो, सिर्फ उसे तलाश करना पड़ता है। और बाज अहले इल्म भी इस दर्जे तक पहुंच चुके होते हैं कि उस बीमारी का इलाज तलाश कर लेते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान के काबिल फख्र मालिज डॉक्टर ताहिर शमसी ने वक्ती तौर पर इस वबा का एक ऐसा इलाज तजवीज़ किया है कि जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन दरकार होंगे, और इन 15 दिनों में से भी तकरीबन 3 दिन गुजर चुके हैं और अब 12 दिन बचे हैं। उन्होंने कहा है कि जब तक इस बीमारी की कोई प्रॉपर वैक्सीन तैयार नहीं हो जाती, तब तक पाकिस्तान के मालिज ये तरीका इलाज अपनाकर पाकिस्तानी शहरियों की जान बचा सकते हैं। और अब तो उनके तरीके इलाज को अमेरिका समेत बहुत से यूरोपीय मुल्कों ने भी तस्लीम कर लिया है कि यही वो तरीका है जिसके जरिए हम वक्ती तौर पर इस वबा पर काबू पा सकते हैं, जब तक इस वबा की प्रॉपर वैक्सीन तैयार नहीं हो जाती। दोस्तों, डॉक्टर ताहिर शमसी कौन हैं और उन्होंने इस वबा का क्या तरीका इलाज बताया है, जिस पर चाइना, यूके और अब अमेरिका में भी प्रैक्टिस की जा रही है। तो सुने और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को कैसे कैसे हीरों से नवाजा है। डॉक्टर ताहिर शमसी नेशनल इंस्टीट्यूट ब्राय ब्लड डिजीजेस के सरबराह हैं। उन्होंने दावा किया है कि जो शख्स इस वबा से सेहतयाब होगा, उसकी मदद ही से बाकी मरीजों का इलाज भी किया जा सकता है। डॉक्टर ताहिर शमसी ने एक टॉक शो में पूरी कौम को तसल्ली देते हुए बताया कि ये एक ऐसा तरीका इलाज है कि इसके लिए हमें किसी की मदद दरकार नहीं होगी, किसी के आगे पाकिस्तान को हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे, और अगर हुकूमत हिदायत दे तो ये काम करने में ज्यादा से ज्यादा 15 दिन दरकार होंगे, और इंशाअल्लाह ताला उसके बाद पाकिस्तान अपने शहरियों की जानें बचाने के काबिल हो जाएगा। इस तरीके इलाज को पैसिव इम्यूनाइजेशन कहा जाता है, और डॉक्टर ताहिर शमसी का कहना था
کہ ہمارے وہ پاکستانی بھائی اور بہنیں جو اس وبا کا شکار ہونے کے بعد تندرست ہو جائیں گے، اور یہ بات پوری دنیا کو معلوم ہے کہ 80 سے 90% لوگ اس وبا کا شکار ہونے کے بعد صحت یاب ہو جاتے ہیں، تو پاکستان کے باقی لوگوں کو اس وبا سے بچانے کے لیے ان صحت یاب افراد کے بلڈ میں سے پلازما نکالنا ہوگا۔ اور یہ اللہ ہی کی قدرت ہے کہ جب کوئی شخص کسی بیماری سے صحت یاب ہوتا ہے تو اس بیماری کے خلاف اس کے بلڈ پلازما کے اندر اینٹی باڈیز پیدا ہو چکی ہوتی ہیں، اس پلازما میں سے وائرس ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ یہی پلازما جب ان لوگوں کے بلڈ میں جائے گا جو اس وبا کا شکار ہیں، تو اس پلازما میں موجود اینٹی باڈیز اس وائرس کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرنا شروع کر دیں گی اور اس وبا کو نیوٹرلائز کرنا شروع کر دے گی۔ اس طریقہ سے مریض کے جسم میں مثبت اثرات پیدا ہوں گے، جس کے بعد اس کی قوت مدافعت بہتر ہوگی اور وہ جلد صحت یاب بھی ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ایسا ممکن ہے، اس کی ٹیکنالوجی بھی موجود ہے، اس لیے ہمارے لیے اس کا علاج کرنا مشکل نہیں۔ چین اور یوکے میں بھی فی الحال یہی طریقہ علاج اپنایا جا رہا ہے اور وہاں اس وبا سے شدید متاثرہ افراد کا علاج کرنے کے لیے صحت یاب ہو جانے والوں کا بلڈ پلازما لگانے پر بہت کامیابی بھی حاصل ہوئی ہے۔ امریکن ایکسپرٹس نے بھی اس وبا سے نپٹنے کے لیے یہی تجویز دی ہے۔ ڈاکٹر طاہر شمسی کا کہنا تھا کہ اگر پاکستان پیسیو امیونائزیشن کا طریقہ علاج اپناتا ہے تو اس مقصد کے لیے پاکستان کو کسی کے آگے بھیک نہیں مانگنا پڑے گی، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا، اور پاکستان کے اپنے پاس اتنے وسائل موجود ہیں کہ 15 دن کے اندر اندر یہ کام کر لیا جائے گا۔ دوستو، بلا شبہ یہ پریشان حال پاکستانیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل اور انعام ہی قرار دیا جا سکتا ہے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ حکومت پاکستان کی جانب سے ڈاکٹر طاہر شمسی سے رابطے کیے جا رہے ہیں اور بہت جلد اس کے متعلق کوئی پالیسی ترتیب دی جائے گی۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس وقت تک حکومت، ڈاکٹرز کچھ بھی نہیں کر سکتے جب تک ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اس لیے گھروں میں رہیے، کیونکہ اس وائرس کو ایک ہوسٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ کا ہوسٹ بننا صرف اور صرف اسی صورت ممکن ہے کہ آپ گھروں سے باہر نکلیں، لوگوں سے میل ملاپ کریں، اور خدا نخواستہ ان میں سے کوئی انفیکٹڈ ہو اور اس سے یہ وبا آپ میں منتقل ہو جائے اور آپ سے آپ کی فیملی میں۔ ایک بات ذہن نشین رکھیں، کچھ دین سے نابلد لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہاتھ بھی ملائیں گے، گلے بھی ملیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ سنت ہے، اور سنت پر عمل کرتے ہوئے موت بھی آ جائے تو قبول ہے۔ بے شک ہر سنت پر عمل کرنا چاہیے، لیکن سنت پر عمل کا بھی ایک وقت متعین ہوتا ہے۔ اب آپ نماز کے اندر کسی سے ہاتھ ملائیں اور گلے ملائیں تو یہ وقت نہیں ہے سنت کا، اور اس وقت اگر آپ اس سنت پر عمل پیرا ہوں گے تو یہ گناہ ہوگا۔ تو ذہن میں رکھیے، انتہائی افسوس کی بات ہے کہ یہ سنت آپ کو معلوم ہے، لیکن صحابہ کو یہ سنت کیوں معلوم نہیں تھی کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں وبا پھیلی تو انہوں نے وبا کے علاقے میں جانے سے روک دیا، خود بھی سرحد سے واپس آ گئے، آگے نہیں گئے، اپنی بھیجی فوجوں سے نہیں ملے، بلکہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کہا کہ تم اللہ کی رضا سے بھاگ رہے ہو، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ ہاں، اللہ کی رضا سے، اللہ کی رضا کی طرف بھاگ رہا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وبائیں عذاب ہوتی ہیں، مومنوں کے لیے نہیں، منافقوں کے لیے۔ تو جو مومن وبا سے انتقال کر جاتا ہے وہ شہید ہوتا ہے، اور وہ شخص جو وبا کے وقت وبا کے علاقے سے باہر نہیں جاتا، یا جس علاقے میں وبا پھیلی ہو اس طرف سفر نہیں کرتا، اگر اس پر طبی موت بھی واقع ہو جائے تو وہ بھی شہید ہے۔ تو دوستو، اس وقت تو وبا آپ کے دروازے پر کھڑی ہے، کسی کی شکل پر نہیں لکھا کہ یہ شخص انفیکٹڈ ہے یا نہیں ہے۔ پاکستان اور امریکہ میں ایک ہی دن پہلا مریض سامنے آیا تھا، اور آج امریکہ میں 86,000 مریض ہیں اور پاکستان میں 1200، جس کا واضح مطلب ہے کہ ہم زیادہ محتاط ہیں، اور ہماری حکومت اس معاملے میں زیادہ سرگرم عمل بھی ہے، اور اس میں اللہ کی مشیت بھی داخل ہے۔ تو مزید محتاط رہیے، گھر والوں کو ٹائم دیں، عبادات کو وقت دیں، اللہ کو راضی کریں تاکہ یہ وبا دور ہو، اور اللہ کے اس نازل کردہ عذاب کا مذاق مت اڑائیں، استغفار کی کثرت کریں۔ تو دوستو، جہاں سوشل میڈیا پر وبا کے حوالے سے بہت سی خطرناک خبریں پھیلا کر لوگوں میں خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے، وہیں آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے، اور اللہ تعالیٰ کی حضور ہمارے ساتھ اس دعا میں شامل ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نہ صرف اس مملکت پاکستان کو
बल्कि पूरी दुनिया को इस मुसीबत से निजात अता फरमाए। अगर आपके दिल की भी यही आवाज है तो कमेंट्स में आमीन जरूर लिखिएगा। अपना अपनी फैमिली का ढेर सारा ख्याल रखें और उर्दू लैब के साथ जुड़े रहिए ताकि आपको इस तरह की हौसला अफजा खबरें मिलती रहें।